अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, थंबनेल डिकोड में खुश आमदीद। आज जो थंबनेल्स का हम जिक्र करेंगे उनमें हम सबसे पहले बात करते हैं इमरान रियाज खान की, जिनकी आज जो वीडियो मंजर आम पर आई उसका थंबनेल था बगैर सबूत के बेगुनाहों को सजाएं, कानूनी तकाजे नज़रअंदाज। यानी कि वो जो मामला चल रहे हैं 9 मई के केसेस में, उसके हवाले से इन्होंने बात की और इनकी दूसरी टैग लाइन भी यही है कि 9 मई पर बड़े इंकशाफात, भांडा फूट गया। और फिर जाहिर सी बात है कि इनके एक राइवल्स हैं नून लीग और मौजूदा जो हमारी पॉलिटिकल रिजीम है उसके हवाले से इन्होंने जिक्र किया और उसका इन्होंने इसमें टैगलाइन डाली है, बड़ा डाका नफसियाती मरीज। इसके बाद हम बात करते हैं दूसरे थंबनेल की, जो है मंसूर अली खान साहब का। मंसूर अली खान के थंबनेल है तहरीक इंसाफ में सजाओं का सैलाब आ गया। मंसूर अली खान कमाल करते हैं और वो बड़े टेक्निकल अंदाज के साथ वो वाले कीवर्ड यूज़ करते हैं जिनसे व्यूवरशिप ज़्यादा आए, और फिर ये बातें भी कुछ इस किस्म की करते हैं। और दूसरे नंबर पे इस वक्त में जो लोग एंटी पीटीआई बहुत स्ट्रॉन्ग मौक़िफ़ रखते हैं और उनको ज़्यादा सुना और देखा जाता है, उसमें मंसूर अली खान सरे फहरिस्त हैं। तो ये कह रहे हैं जी तहरीक इंसाफ में सज़ाओं का सैलाब आ गया। फिर 10-10 साल कैद की सज़ाएं, आगे मज़ीद मुश्किलात। फिर उसके बाद बड़ा टीवी चैनल नया मालिक आ रहा है। अब ये ARY की बात कर रहे हैं या किसी और चैनल की बात कर रहे हैं, ये उन्होंने सस्पेंस रखा है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं जनाब आफ्ताब इकबाल की, जो लिखते हैं बलूचिस्तान समेत पूरे मुल्क में इंसाफ और कानून लीरो लीर, चैनल बंद करवाना मंजूर, यजीद के आगे झुकना नामंजूर। अब ये वो टर्मिनोलॉजी है सारी की सारी जो बड़े टिपिकल अंदाज के साथ आफ्ताब इकबाल जैसे जो दानिश्वर हैं वो किया करते हैं। ठीक है, ये उनका वर्जन है, लेकिन आप देखें कि इसके अंदर इंटेलेक्ट कितना है, इसके अंदर जज्बातियत कितनी है, हसासियत कितनी है और किसी भी चीज के हवाले से शऊर कितना है। फिर ये कहते हैं जनाब मोदी 5 अगस्त के आसपास क्या करने जा रहा है। यानी एक तरफ ये जो बात कर रहे हैं ये बहुत खतरनाक है। 5 अगस्त को तो इमरान खान का जो एहतजाज है वो अपने अरूज पर है, लेकिन ये हमारे जो बड़े दानिश्वर हैं ये उस बात को मोदी के साथ जोड़ रहे हैं। यानी कि ये बात अपनी तरफ से कर इमरान खान के हक में रहे हैं, लेकिन ये चीज इमरान खान के हक में थंबनेल नहीं जा रहा। आपने फैसला करना है, आपने बताना है। उसके बाद सिद्दीक जान साहब का जो थंबनेल है वो है सरगोदा केस का ट्रायल कंडक्ट करने वाले वकील के खौफनाक इंकशाफात और अहम तफसीलात पहली मरतबा मंजर आम पर। यह बिल्कुल वही वाला अंदाज है कि जिसके अंदर सनसनी फैला के को थोड़ा सा ऑडियंस को अपनी तरफ लाया जाता है। अच्छे खासे समझदार हैं सिद्दीक जान और रऊफ क्लास्ट्रा के साथ इनका वक्त गुजरा हुआ है, लेकिन फिर भी ये अभी तक इसी चीज पर ही चल रहे हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं अजमल जामी की। अजमल जामी हमेशा की तरह सोशल इश्यूज को भी डिस्कस करते हैं और इन्होंने जो मदरसे में होने वाला वाकया है उसके हवाले से इन्होंने अपनी वीडियो बनाई और उसका उन्होंने थंबनेल लिखा 5 घंटे बदतरीन तशद्दुद, फिर हमेशा के लिए खामोश, मदरसे में बच्चों के साथ क्या होता रहा। ये दोनों वो सोशल इशू है जो इस वक्त में हॉट इशू चल रहा है, उसको इन्होंने एड्रेस किया। और जाहिर सी बात है कि कप्तान के बगैर दाल किसी की भी नहीं गलती। और पाकिस्तानी पॉलिटिक्स तो सही कहते हैं कि जी अगर इमरान खान को माइनस कर दिया जाए तो फिर पीछे कोई चीज और हमारे पास डिस्कशन के लिए नहीं बचती, वही पुरानी 2 जमातें और उनका वो चूरन रह जाता है। तो ये नया चूरन जो है वो ऐड होना जरूरी है। तो उसमें उन्होंने कप्तान को अडियाला से कहाँ मुंतकिल किया जाएगा, इन्होंने भी यही बात की। और फिर बाप बेटी कैसे डूबे, नाम क्यों नहीं लेते। उसके बाद बात कर लेते हैं कप्तान पर तशद्दुद, चेहरे पर निशानों की हकीकत, सुप्रीम कोर्ट में हलचल, अलीमा खान का बड़ा ऐलान, अहम रहनुमाओं को सजाएं, गिरफ्तारियां शुरू, अडियाला हाई अलर्ट, अंदर क्या हुआ। ये हमारे प्यारे, ये हमेशा की तरह ये बड़े साफी हैं, खबरों को गिनना जानते हैं, खबरों को लिखना, सुर्खियां निकालना जानते हैं। तो वो फिर कोशिश करते हैं, उनका व्लॉग भी ऐसे ही खिचड़ी आजकल बना हुआ होता है, अमूमन इसके ऊपर लोग तनकीद कर रहते हैं। उसके बाद हम बात कर लेते हैं साबिर शाकिर की। सबसे बड़ी जो लाइन लिखी है वो है फील्ड मार्शल की तमाम पॉलिसियां नाकाम, तमाम ममालिक का सरमायाकारी से इनकार। यानी कि जो साबिर शाकिर हैं ये उसी पॉलिसी के ऊपर चल रहे हैं जो प्रो पीटीआई तो है, लेकिन ये एंटी आर्मी या एंटी आर्मी एस्टेब्लिशमेंट भी इसको कहा जा सकता है। और फिर दूसरा इनके राइवल्स जो नून लीग हैं वो उसके हवाले से इन्होंने दूसरी जो अपनी हेडलाइन है वो लिखी है शहबाज और काबीना को तो
توہین عدالت کے نوٹس جاری۔ اس کے بعد ہم بات کر لیتے ہیں جناب ساڈے سارے دے پیارے ڈاکٹر شہباز گل صاحب۔ شہباز گل صاحب کی ویسے تو قابلیت کا اندازہ نہیں، لیکن یہ ویڈیو میں بڑے اچھے جگتیں وغیرہ جو ہے وہ لگا لیتے ہیں۔ اس کے اندر یہ اپنا جو تھمبنیل ہے ویڈیو کا، اس میں لکھا لیڈر ان 10 سال کی سزائیں، مارکا شروع، اور پھر انہوں نے دوسری ٹیگ لائن لگائی ہے کہ جی ڈاکو اور ڈفرز گٹھ جوڑ، خان نے ڈفر کس کو کہا، تحریک انصاف کا مینار پاکستان پر جلسہ کا اعلان۔ اب یہ ظاہر سی بات ہے کہ یہ پرو پی ٹی آئی ان کا سارا ولاگ ہوتا ہے، تو یہ اسی حوالے سے انہوں نے اس میں خبریں لگائی ہیں۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں پارس جہاں زیب۔ پارس جہاں زیب کہتی ہیں کہ مقبولیت کے بعد پی ٹی آئی کی قبولیت۔ پارس جہاں زیب نے بھی اسی فیشن کو اپناتے ہوئے میڈیا چھوڑا تھا کہ وہاں پر عمران خان کا نام یا عمران خان کے حوالے سے بات نہیں کرنے دی جاتی، اور سوشل میڈیا کے اوپر عمران خان کا نام لے کے آپ کوئی بھی کام کر لیں تو وہ چل پڑتا ہے۔ پارس جہاں زیب صاحبہ بھی اسی طرز عمل کے ساتھ ہی اپنے ولاگز جو ہیں وہ جاری رکھے ہوئے ہیں، اور ان کے تھمبنیل کی پہلی جو ہیڈ لائن ہے وہ ہے جی مقبولیت کے بعد پی ٹی آئی کی قبولیت، سینٹ آپریشن کے ہیرو علی امین گنڈا پور۔ اچھا، ایک طرف یہ دیکھیں یہ سوچ کا فرق ہے، منصور علی خان نے آپریشن گنڈا پور کامیاب لکھا تھا، یعنی کہ ان کے نزدیک اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر کیا عمران خان کے خلاف، اور یہاں پر یہ جو دوسرا ورژن ہے جو پرو پی ٹی آئی، تو اس میں یہ چیز آ رہی ہے کہ جناب سینٹ آپریشن کے ہیرو جو ہیں وہ علی امین گنڈا پور ہیں۔ اس کے بعد سرفراز بگٹی کے انوکھے دلائل، بلوچستان میں افسوسناک واقعہ ہوا تھا، انہوں نے اس کو بھی سوشل ایشو ہے اس کو بھی ڈسکس کیا، اور پھر 9 مئی کے مقدمات، ظاہر سی بات ہے کہ آج 10 سال کی سزائیں سنائی گئی ہیں، تو اس کو بھی انہوں نے اپنی اس تھمبنیل میں ایڈ کیا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں رات گئے بہت بڑی خبر، شاہ محمود قریشی بری، یہ مخدوم شہاب الدین صاحب فرما رہے ہیں، اور یہ کہتے ہیں جناب 9 مئی کے حملوں پر یاسمین راشد 10 سال سزا، اور کون کون شامل، یہ اس کی ڈیٹیلز انہوں نے اس کے اندر اپنے ویڈیو کے اندر بتائی ہیں۔ اور جیسا کہ تھمبنیل سے نظر آ رہا ہے رات گئے بہت بڑی خبر، یہ اکثر اسی طرح کے ان کے ٹیگ لائنز ہوتے ہیں، صبح سویرے خبر، شام کو خبر، رات کو خبر۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں کیپٹن صفدر نے نیا پنڈورا باکس کھول دیا، پی ٹی آئی کے کون سے رہنماؤں کو سزائیں ہوں گی۔ یہ کیپٹن صفدر کا آج کل کوئی بیان ہے وہ کافی زیادہ ان چل رہا ہے، اور اس کے حوالے سے اعزاز سید نے، فخر دورانی ہیں، انہوں نے ٹاک شاک کے ویلاگ کے اندر یہ بات کی، اور بلوچ مظاہرین کے اسلام آباد میں 7 دن، ظاہر سی بات ہے یہ ایک سوشل ایشو ہے لیکن اس کے اوپر کوئی بات نہیں کر رہا۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں سب سے آخر میں علی حیدر۔ علی حیدر کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ بھی پرو پی ٹی آئی ہیں، اپنا سودا بیچنے کے لیے خبر لگائی ہے کہ جی بڑی خبر، فوج میں بغاوت، فوجیوں نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ وہ والی چیز ہے جو پی ٹی آئی کے لوگوں کو بہت زیادہ انٹریکٹ کرتی ہے۔ ان کا پہلا چینل بند ہوا ہے کسی وجہ سے، جب دوسرا چینل انہوں نے شروع کیا تو پھر اس کے اوپر بڑے ہاٹ چیزیں ہیں یہ وہ ساری بیان کر رہے ہیں۔ پھر 27 عورتوں کا ٹرمپ پر ریپ کا الزام، ٹرمپ کے حالات بھی کوئی بہت زیادہ اچھے نہیں چل رہے وہاں پر، ان کی بھی جو مقبولیت تھی اس کا گراف جتنی تیزی سے اوپر گیا تھا اتنی تیزی سے نیچے آ رہا تھا۔ بہرحال ناظرین یہ تھا ہمارے آج کے تھمبنیل ڈیکوڈ کے جو مختلف تھمبنیل سے، ان سے آپ دیکھیں کہ یہ ہمارے جو دانشور ہیں، صحافی ہیں، جو یوٹیوبرز ہیں، وہ کس قسم کی دانش ہماری قوم کے اندر بانٹ رہے ہیں، اور یہ لاکھوں کی تعداد میں ان کی ان ویڈیوز کے ویوز ہیں، تو اس سے کس قسم کا انٹلیکٹ اور کس قسم کا ریئیکٹ پیدا ہوگا ہماری سوسائٹی میں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔